साहब नेक्स्ट खबर पे चलते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अल-कादर ट्रस्ट केस के 90 मिलियन पाउंड तालीम पर खर्च करने का फैसला किया है। बड़ी तोप चलाई है भाई। इमरान ने भी खुशी की था सी अल-कादर ट्रस्ट था, वहाँ स्टूडेंट से वो बना रहे थे, उसको वक्त मिलता वो बना लेता। ये भी जो अगर स्कूल बना रहे हैं दानिश, ये नाम अजीब अजीब से ड्रामे किस्म के निकालते हैं। याद रखना तालीमी इदारे दानिश नहीं। हसन साहब दानिश यूनिवर्सिटी बना रही है, स्कूल नहीं। ओ भाई जो मर्जी कर लो ना, यूनिवर्सिटी हो, स्कूल हो, कॉलेज हो, कुछ हो, तालीमी इदारे तालीम देते हैं। दानिश कहीं और की कहानी है। जाओ जाकर कभी आइंस्टाइन की जिंदगी पढ़ो, कई जगह रिजेक्ट हुआ, कुछ भी नहीं, स्टूडेंट्स भी दरमियाना, ये वो वगैरह कुछ भी नहीं था। कौन सी यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए थे जिनके गिर्द तुम्हारी सारी तारीख घूमती है? कुछ भी नहीं। दानिश यूनिवर्सिटी का ऐलान फरमाया, अजीबो गरीब दानिश के दरिया पहले बह गए हैं ना बहुत सारे, तो ये कर लिया। ये सारे बेसिकली बुनियादी तौर पे ये होते हैं ड्रम एंड रूमे होते हैं, बस ठीक है। करोड़ों बच्चा स्कूलों से बाहर धक्के खा रहा है, जो स्कूलों में जा रहे हैं उनको भी कख नहीं मिल रहा। उनके अगर आप निसाब उठा के देखो, वो सेहत के साथ हम आहंग है ही नहीं। तो तुम्हारा मुकाबला जिस दुनिया के साथ है, जिनके साथ मुकाबला है, किन मैदानों में है, उन मैदानों में जाने की तैयारी करो। खुद नहीं जा सके तो अपने बच्चों को, लेकिन नहीं, ये सारा बस जिस जो लेवल है इनका उसी लेवल की बात है, बस ठीक है, आगे चलो। बिल्कुल ठीक। नेक्स्ट खबर, सेनेटर फैसल वावडा की जानिब से मौजूदा दौरे हुकूमत में पोर्ट कासिम अथॉरिटी की कीमती ज़मीन को औने पौने दिए जाने के इंकशाफ के बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पीटीए की कीमती ज़मीन के स्कैंडल की तहकीकात के लिए 3 रुकनी इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी है। क्या इस इंक्वायरी कमेटी के नतीजे में मुल्ज़िमान कटहरे में लाया जा सकेगा? देखो बात सुनो, इस मुल्क में और कोई नहीं पैदा होना तो बापडा ही 5-7 हो जाए जो उनके कपड़े उतारे सरेआम। अच्छा, ये बहुत अजीबो गरीब बात है। यानी मेरा नहीं ख्याल कि पिछले कई सालों से मैंने कोई इस तरह का सुना हो कि किसी एक इंडिविजुअल ने अरबों खरबों की वारदात चौक में इनको नीलाम कर दिया। अच्छा, अब ये रह गए जिम्मेदारान को कटहरे में। बात सुनो, ये जिम्मेदारान जो होते हैं, ये ऐसे लोगों को प्रोटेक्ट करने के 101 तरीके होते हैं। ये अवाम की तरह लावारिस नहीं होते। इनके गांठों के, इनकी गर्दनों के साइज के फंदे बनते ही नहीं इस मुल्क में। आम आदमी तो इस तरह का रिस्क लेकर उसका एक्सेस ही नहीं होता। पहली बात, वो पागल है। सो ज्यादा से ज्यादा मैं अगर बहुत एहतियात के साथ तबसरा करूं तो मैं ये कहूंगा कि मरियम 50-50 चांस है, बल्कि 60-40 कर लो। गोंगलो तो मिट्टी चाड़ी जाएगी, कोई बंदा मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचेगा। लिख के रख लो, मेरा अंदाजा यही है जी। जो इस मुल्क की तारीख है, जो हमारा कल्चर है, जिस तरह की हमारी सियासत है, जिस तरह के हमारे सियासतदान हैं, उनके होते हुए कुछ ज्यादा अकल इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है। अरबों खरबों का मामला है। वो एक डायनासोर्स हैं, और डायनासोर्स तारीख के हाथों मरे, ये भी तारीख के हाथों मरे तो जान छूटेगी, अदरवाइज नहीं जी। हसन साहब एक और खबर सुने। अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक मैरीटाइम वजारत में जमीन के घपले के बाद 2 चलते जहाज फरोख्त करने का स्कैंडल सामने आया है। जराए का बताना है कि पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन की जानिब से 2 ऑपरेशनल जहाज फरोख्त कर दिए गए हैं। यहाँ 2 चलते जहाज, एक का वो पहिया उतर गया कल, माशाल्लाह आपने खुशखबरी सुनाई थी। वो एक पहिए के बगैर ही लगा फिर रहा था, वो इसी तरह लगे फिर रहे हैं सारे के सारे। तो वारदातें हमारे यहाँ रूटीन। मैं नहीं चाहता कि आप सियासत की गलाजत में घुसो, लेकिन इस तरह की बातें भी अवॉइड कर दिया करो, क्योंकि हम बेहिस्से लोग हैं। ये कुछ भी नहीं है, इधर से सुन लिया, इधर से निकाल दिया, खत्म हो गई बात। ना ऊपर किसी को बुखार चढ़ेगा, ना नीचे किसी को एहसास होना है, खत्म हो गई बात।
ویٹ اسکینڈل کدھر گیا, اس طرح کے بتھیرے ہیں یار, روز یہی کچھ ہوتا ہے. کوئی اکنامک سی بات کیا کریں. یہ جو زندگی میں دیکھو, بات سنو, مقبولیت کس کو اچھی نہیں لگتی, لیکن زندگی میں سب سے گھٹیا انسان وہ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ مجھے فلاں چیز چاہیے ایٹ ایوری کاسٹ. نو, ہر چیز کی ایک جائز قیمت ہے, وہ دو. اس سے اگر تم نے آگے جانا ہے تو پھر تم جو چاہو اچیو کر لو, لیکن تم رہو گے گھٹیا کے گھٹیا ہے. اس طرح کا ایک تو یہ گند یہ روز کا ہے, ہمارے نصیبوں میں لکھی گئی ہے, وہ روز کی ہے. اس لیے اس طرح کی چیزوں کو پلیز کوشش کرو کہ اوائڈ کرو, اس میں کچھ بھی نہیں رکھا. آگے ٹھیک ہے صاحب, ایک انٹرسٹنگ چیز دکھاتے ہیں آپ کو. سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیو میں فیصل مسجد میں افطاری کے مناظر آپ کو دکھاتے ہیں. تھینک یو ویری مچ, بڑا خوبصورت منظر تھا, بہت باعزت. ایک یہ افطاری اور ایک وہاں ایک ایسی قبر ہے فیصل مسجد میں جس میں مردہ موجود نہیں ہے. ان دونوں چیزوں کو ذرا نا بلینڈ کرو, پھر آپ کو اپنا اور میرا تعارف ہو جائے. یہی ہماری اصل اوقات ہے. دیکھو اس خطے میں بھوک صدیوں سے ٹھہری ہوئی ہے, یہ یاد رکھنا. یہ جو ہم کہتے ہیں نا ہم یہ تھے تو وہ تھے, بالکل بوگس. اگر پاکستان میں مقامی حکمرانوں کے ہوتے ہوئے پاکستان کا یہ حال ہے تو سوچو جب یہ غزنوی اور غوری ہوں گے, سوری ہوں گے. بات سنو, ایکسیپشنز ہیں ان میں 2-4, ان کی میں تعریف بھی بہت کرتا ہوں. تو بھوکرانگ وہ مقدر تھا جو کوئی بھی یہاں رہتا تھا. دیکھو اب پریکٹیکلی جو مرضی مطلب بائیں بائیں کرتے رہو, آپ جو مرضی کرتے رہو. یہ لوگ اگر بھوک کا بندوبست نہیں کر سکتے تو بڑھتی ہوئے آبادی کا بندوبست تو کر سکتے ہیں, تو وہ بھی نہیں کرتے. سلسلہ ہم شروع کہاں سے ہوئے تھے؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. ٹھیک, یہ ادھورا نہیں ہے. اس کا دوسرا حصہ فوراً بندے کے ذہن میں آتا ہے, وہ تو ایک سلوگن تھا. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. اب نکلا کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ بے روزگاری اور فاقہ. یہ اچھا. اور دوسری بات جو اس سے بھی زیادہ بھیانک ہے کہ آپ پھر اپنے طور پہ چلا کے دیکھنا, یہ کوئی مفلوق الحال لوگ نہیں ہیں. ان کے حال حلیے ٹھیک لگتے ہیں, لیکن صدیوں کی بھوک ہے جو آج تک جاری ہے. سلاطین دلی گئے, مغل آئے, گورے آئے, فلانا ہوا, ٹمکانا ہوا, بھوک نہیں گئی یہاں سے. یہ ان کی روحوں میں گھس گئی. یہ تو پتہ نہیں فیصل مسجد میں کیا کسی نے کی افطاری ہوگی. میں بعض اوقات 7 سٹار قسم کے نا, پچھلے دنوں شادیوں کا رولا تھا, میری بہت مجبوری تھی, آدیوں پہ مجھے جانا پڑا بہرحال, اور خاص طور پہ اگر کسی کے بیٹی کا ہو تو میں پھر ضرور جاتا ہوں, چاہے میرا تعلق لمبا چوڑا نہ بھی ہو, میں چلا جاتا ہوں. وہاں بھی یہی کچھ متمول لوگ. یہ تو میں حلیوں سے اندازہ لگایا نا میں نے کہ یہ صاف ستھرے کھاتے پیتے لوگ ہوں گے, یا کم از کم بھوکے ننگے نہیں ہوں گے, مفلوق الحال نہیں ہوں گے. لیکن جب وہ ساڈے ادھر ہے ایک چلتا ایکسپریشن ہے کہ جی وہ کھانا کھل گیا ہے تو جانور کھل گئے, مطلب اس کا یہ ختم ہو گئی بات. کوئی تعلیم, کوئی تربیت, کوئی رکھ رکھاؤ, کچھ بھی. چلو